लेकिन वो आदमी मोटरसाइकिल बेचता है, अपना मसाला बेचना शुरू करता है, आज बिलियंस ऑफ रुपीस का मसाला बेचता है। इस मुल्क पे जंग किसी को अंग्रेज आया क्यों था? मसाले के चक्कर में, मसाले लेने आया था, उसके पास उसको मसाले चाहिए थे। अगर 550 पीएचडी करके भी पाकिस्तान में आज भी जिंजर 300 अरब रुपए की इंपोर्ट हो रही हो, तो उनको खुदकुशी नहीं कर लेनी चाहिए, उनको गोली नहीं मार देना चाहिए। खाली पॉलिटिशियन ही गलत है। आपने एक कैंपेन कुछ अर्सा पहले शुरू की कैनवा के कि हर पाकिस्तानी जो है ये दो एप्लीकेशंस कैनवा और फाइवर एक साथ कि उसको डाउनलोड कर ले और उससे वो $1000 कम से कम महीने के कमा सकते हैं। मैं कल एक झुग्गी में गया, वहाँ 50 फैमिलियाँ रहती हैं, 50 साल से रहती हैं। वो झुग्गी से बाहर नहीं निकल पाए, वो अपना प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर पाए ना, ठीक है। और फिर मैं एक और जगह गया, वहाँ 1200 पीएचडी बैठे हुए थे जो अपना प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर पा रहे, जो कोई चीज इन्वेंट नहीं कर पा रहे, जो चीज पे अपने आप को अपना खर्चा नहीं चला पा रहे। तो एक बंदा पीएचडी करके और झुग्गी वाला जो कुछ नहीं पढ़ा, तो उसमें फर्क क्या है? जी। एक आदमी का नाम बताएं जिसने ये कसम खाई हो कि मैं जिंदा जब तक हूँ कश्मीर का मसला सॉल्व करने के लिए काम करूँ। एक बता दे भाई। कोई नहीं। तो फिर कश्मीर का मसला कौन सॉल्व करेगा? जैसे यहाँ भी एक जगह में आपका इंटरव्यू में पढ़ता था कि 13 साल की एज में आपने शुरू कर दिया था अपना कारोबारी जो सफर है, और आपका जो बैकग्राउंड है वो भी बिजनेस फैमिली में, तो वो क्या यानी कि वजह थी जिसकी वजह से आपको स्कूल की एज में यानी कि आपको फोकस करना पड़ा कि मैंने अपनी जो पॉकेट मनी है वो खुद से बनानी है? 5 रुपए किलो वाला जो हमारा नमक यहाँ से हम निकाल के बेचते हैं, वो 5000 10,000 रुपए किलो ऑनलाइन बिकता है, हम तो नहीं बेच रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सोच विद मसूद रजा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मसूद रजा, और आपको पता है कि इस पॉडकास्ट में हम इंतहाई ख़ास किस्म के मेहमानों को दावत देते हैं और कोशिश ये होती है कि हम किस तरह से पाकिस्तान में तब्दीली लेके आ सकें, क्योंकि हमारा नारा है कि बदलेगी सोच तो बदलेगा पाकिस्तान। तो उस तब्दीली को लाने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए बाहैसियत कौम और इंडिविजुअली। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं वो किसी भी दारू की मोहताज नहीं, रिहान अल्लाह वाला। ये ऐसा हो नहीं सकता कि आप सोशल मीडिया स्क्रॉल कर रहे हो और उनके ऊपर उसके ऊपर आपको उनकी कोई वीडियो नजर ना आए। तो आज हम ये जानेंगे कि ये जो रिहान भाई का एक नारा है कि पाकिस्तान को गुर्बत की दलदल से निकालना है, वो कैसे मुमकिन हो सकता है। सर वेलकम टू सोच विद मसूद। कैसे लग रहा है आपको लाहौर आके? मेरा घर है आगे नहीं, मोस्टली लोग ये समझते हैं कि आपका जो बैकग्राउंड है वो कराची से है, तो लाहौर में आप ज्यादा अर्सा गुजारते हैं या कराची में? मैं ज्यादातर इंटरनेट पे ज्यादा टाइम। रिहान भी मैं सबसे पहले आगाज करना चाहूंगा कि रिहान कौन है, किस तरह से हम डिफाइन करेंगे या किस तरह से आप चाहते हैं कि आपको याद किया जाए? मैं मुझसे कोई पूछता है कि क्या करते हैं आप, मैं एक टीचर हूँ, छोटे से स्कूल में पढ़ाता हूँ। और रिहान अल्लाह वाला का जो कॉन्सेप्ट है इसके पीछे क्या स्टोरी है? रिहान अल्लाह वाला कब पैदाइश पे बन गया था, क्योंकि अब्बा का नाम भी ये था, दादा का नाम भी था, अब्बा का नाम भी था, 13 नस्लों से यही नाम। अच्छा, ये एक फैमिली नेम है रिहान। जो एक नारा है आपका कि पाकिस्तान को गुर्बत से निकालना है, ये समझते हैं आपके जो हालात हैं आजकल के, जो पाकिस्तान के माशी हालात है, उस सब में ये मुमकिन है? आप एक दोस्त हो, वो 50 लाख की सिविक हो उसके पास, वो जाके 2 लाख में बेच के आ जाए, तो आप उसको ये कहेंगे कि वो गरीब दोस्त है, कहेंगे कि बेवकूफ दोस्त है। हमारा मुल्क कभी याद, हमारी हर चीज हम सस्ती बेचते हैं, हमारे बंदे सस्ते बेचते हैं, हमारा नमक हम सस्ते बेचते हैं, हमारे टूरिज्म हम सस्ते बेचते हैं, हमारे पकौड़े हम सस्ते बेचते हैं। तो इसलिए बेचते हैं कि वो बेचारा मासूम है, उसको पता ही नहीं कि गाड़ी 50 की है, तो 2 का बेच के आया था, कहते यार मुझे मेरा अल्लाह का शुक्र है गुजारा हो जाता है। उस गुजारे के चक्कर में वो बैठा हुआ है, उसने दुनिया नहीं देखी, उसका एक्सपोजर नहीं है, उसको ये नहीं पता कि वो किस मुल्क में रहता है, उसको ये नहीं पता कि यहाँ पे क्या क्या है। तो जब उसको पता ही नहीं है तो क्या करेगा? वो यही करेगा जो कर रहा है। तो खामखा के गरीब है, हमें कोई गरीब रहने की रीज़न नहीं है। और उसको ठीक करना, ठीक कैसे होगा? आप गाड़ी पकड़ें और निकल जाएं सफ़र पे, पूरे पाकिस्तान का सफ़र करें। दरिया जहाँ बह रहा हो, पानी बह रहा है, उसके दोनों तरफ की ज़मीनें खाली होंगी, कोने पे परेशान पानी में बैठे, तीनों को मिक्स कर दें, वही जमीन जो है वही जमीन जो आज गवादर एयरपोर्ट के पास 1 लाख रुपए एकड़ जगह है। कितने? 1 लाख एकड़ खरीदने की जगह है, किराए की नहीं है, यानी कि वो जो भाड़े पे यहाँ मिलती है उस तरह नहीं है, खरीदने की 1 लाख रुपए का है, और पंजाब में 50 लाख रुपए का है।
تو عقل مند پنجابی بھائی کو کیا کرنا چاہیے؟ 1 ایکڑ بیچ بھائی، 50 ایکڑ وہاں جا کے لے لے اور کام وہاں پہ محنت ہی کرنی ہے. کیوں نہیں کرتا؟ ڈرتا ہے. کس چیز سے ڈرتا ہے وہ؟ اس لیے کہ ہم نے اوہ سانپ کاٹ لے گا، اوہ امیزون پہ کوئی چونا لگا دے گا، اوہ یہ خرید لو گے تو یہ نقصان ہو جائے گا. اتنا ڈرا دیا ہے کہ ہم کچھ نہیں کرتے، ڈر کے آرام سے بیٹھے. انویسٹر کو بھی ڈرا دیا، کام کرنے والے کو بھی ڈرا دیا، نوکری لینے والے کو بھی ڈرا دیا، ہر چیز سے ڈرا دیا. مینس کہ ہم رسک نہیں لیتے. اور نہیں ڈرایا ہے ہمیں آن پرپس، ڈرا کے رکھا ہوا ہے. بچے کو اماں جو ہے وہ باپ سے ڈرا کے رکھتی ہے، دادا سے ڈرا کے رکھتی ہے. بچہ گھر آتا ہے چھپ کے بیٹھ جاتا ہے. بھائی کیوں ڈر گئے ہو؟ ابا کے پاس ہی نہیں جاتا کہ جی ابا جو ہے نا پتہ نہیں کیا کر دے گا. ہر ایک نے دوسرے کو کنٹرول کرنے کے لیے تیسرے سے ڈرا کے رکھا. یہ خراب ہے. تو یہ ڈر کیسے ختم کیا جائے؟ ایکسپیرینس کر کے ہوتا ہے، کیونکہ ایک دفعہ دل جائے تو نکالنا بہت ٹائم لیتا ہے، کیونکہ ذرا ذرا کر کے تازہ ہے، ذرا ذرا کر کے باہر ہے. اچھا، پاکستان میں جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں غربت اتنی ہے، تقریباً 40% سے زیادہ لوگ ہیں وہ غربت سے نیچے ہیں، اور لیکن جب ہمیں کوئی بھی اپرچونیٹی ملتی ہے تو ہم سب کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم اس ملک سے نکل جائیں. تو ہمارے ملک کے ایک بہت نامور کہہ لیں کہ ٹیچر بھی ہیں، سنی علی، اور ان کا میں ایک پوڈ کاسٹ سن رہا تھا تو وہ کہتے تھے کہ اپنے 2 سال جو ہے وہ کسی گورے کو دے دو، گورے کی نوکری کر لو 2 سال کے لیے، تو آپ کی جو ہے آگے والی جو نسلیں ہیں وہ سدھر جائیں گی. تو ڈو یو ایگری ود دس؟ دیکھیں، ڈس ایگری اور ایگری کرنا ضروری نہیں ہے. ہر چیز کے 2 زاویے ہوتے ہیں دیکھنے کے. ہمارے ملک میں 240 ملین لوگ ہیں. اگر آپ 20% پاکستان کو بھی باہر بھیج دیں نا تو بھی اس پاکستان کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے. اتنے انسان رہتے ہیں نا، اس میں بندے بڑے ہیں. تو یہ چیز ذہن میں رکھ لیں کہ جو جیسا کر رہے ہیں نا خدا کے واسطے اس کو کرنے دیں. آپ اپنے حصے کا کام کریں. آپ کے مارکیٹ کے بھی لوگ ہیں، اتنا کسٹمر ہے ان ایکسپلورڈ بیٹھا ہوا ہے، اس کو ہم ابھی تک ٹیپ نہیں کر پا رہے. آپ کے ملک کا جو سائز ہے وہ 100 بوسنیا کے برابر ہے. اور سے سمجھیں اس کو، کتنا بڑا ملک ہے. 200 فلسطین کے برابر ہے. ملک کا سائز تو ذرا سوچے نا کہ کتنا بڑا ملک ہے. کتنی بڑی بات ہے. اس ملک میں صرف امیر ہی آپ لے لیں تو 2 بوسنیا کے برابر ہے. غریب کو چھوڑ دیں، صرف امیر ہی کو لے لیں تو 2 بوسنیا کے برابر ہے. یعنی 2% لے لیں آپ. تو اتنا امیر ملک ہے، اور اتنا اس میں ہمیں کیا نظر آ رہا ہوتا ہے، کیونکہ ہم صبح شام تک ٹی وی کھولے تو رونا آ رہا ہوتا ہے. گٹر کٹکنا مسنگ ہو گیا، یہ مسنگ ہو گیا. یہ نہیں دکھا رہے بندے نے کتنی روز رائز آ گئی. صبح سے شام تک فلائٹیں کھل جا رہی ہیں، روڈ پہ نئی نئی گاڑیاں نظر آ رہی ہیں، بہترین روڈ بن گئے ہیں، بہترین بلڈنگ ہیں. یہ سب میں کیا بھوت رہتے ہیں؟ یہ تو پاکستانی ہوتا ہے. تو ان پاکستانیوں کو ہائی لائٹ آپ کیوں نہیں کرتے جن جیسا آپ بن سکتے؟ شان مسالہ والے کے مالک کا نام بتائیں. عمران خان کے بیٹے کا نام بتائیں. قاسم. بتاؤ. صبح شام شان مسالہ کھاتے ہیں، جو بنا کے آپ کو دے رہا ہے اس کا نام ہی نہیں پتا. سکندر سلطان نام ہے. اس کو مشہور کریں کہ ایک آدمی اپنی موٹر سائیکل بیچ کر، بڑے باپ کا بیٹا ہے، اپنا موٹر سائیکل بیچ کر مسالے کا کام کرتا ہے کہ اپنی خودی کو جگانے کے لیے خودی کو کر بلندتا کا نعرہ لگاتے ہیں. لیکن وہ آدمی موٹر سائیکل بیچتا ہے، اپنا مسالہ بیچنا شروع کرتا ہے. آج بلینز آف روپیز کا مسالہ بیچتا ہے. اس ملک پہ جنگ کسی کو انگریز آیا کیوں تھا؟ مسالے کے چکر میں. مسالے لینا آیا تھا، اس کے پاس اس کو مسالے چاہیے تھے. پھر بھنگ بیچتا تھا یہاں سے چائنا، اس سے امیر بن گیا. اور یہاں دیکھیں نا بھنگ، گھر یہاں ہاتھ لگائے بھنگ نکل رہی ہوتی ہے. جس کونے میں چلے جائیں بھنگ نکل رہی ہوتی ہے نا. ہم نے اس بھنگ کا بھی فائدہ نہیں اٹھایا. پوری دنیا بھنگ پہ ریسرچ کر رہی ہے، بھنگ سے کپڑے بنا رہی ہے، بھنگ سے چیزیں بنا رہی ہے، بھنگ سے پتہ نہیں کیا کیا نارکوٹکس بنا رہی ہے، بھنگ سے بغیر نشے والے ڈرگس بنا رہی ہے. ہم دیکھ یار کاٹ دو اس کو، جلا دو. تو پھر غریب ہی رہنا ہے نا. تو عادتاً غریب ہو. ایکچولی تو میں نہیں سمجھتا کہ غریب ہے. ہم اگر فیصلہ کر لیں آج، خاص طور پہ انٹرنیٹ جو چھوڑ دیں حکومت کو، انٹرنیٹ پہ جو لوگ بیٹھے وہ فیصلہ کر لیں یار یہ کام کرنا ہے، برائی نہیں کرنا. کیونکہ دیکھیں آپ نے شاید سنی کا نام لیا. سنی کے ٹوٹل گروپ میں 1.2 ملین لوگ ہیں. 240 ملین کے ملک میں 1.2 ملین کی حیثیت کیا 1% بھی نہیں ہے. کریڈٹ کارڈ سوائپ کرتے ہیں 2.5% کٹ جاتا ہے. یہ تو ابھی تک کریڈٹ کارڈ کے سوائپنگ کی فیس کے برابر بھی نہیں ہوا، زکوٰۃ کے برابر بھی نہیں ہے. تو ابھی تو ہم نے پارٹی شروع بھی نہیں ہوئی ہے. انٹرنیٹ کی پارٹی بہت بڑی ہے، اس کو نہ حکومت فائدہ اٹھا رہی ہے نہ ہم انسان فائدہ اٹھا رہے ہیں. ہم خواہ کی غریب ہیں. میں بار بار یہ بات بولتا ہوں، اس وقت بہترین ٹائم ہے پاکستانیوں کے لیے. اگر ایک آدمی یہاں اکاؤنٹنٹ ہے، 50,000 سے لاکھ روپے لے رہا ہے، بڑا اچھی تنخواہ ہوگی تو لاکھ روپے ہوگی. بھائی جان آپ hiring.cafe کھولیں، LinkedIn کھولیں،
रिमोट पे क्लिक करें, सिंगापुर में, यूरोप में, अमेरिका में जॉब अप्लाई करें, यहाँ आराम से रहें, एग्जैक्टली वही सॉफ्टवेयर चलाते हैं, आमदनी 5 लाख से 10 लाख करा लें। तो आज इसको कौन बताएगा? इसको कोई बता दे, अगर कुछ भी करना तो नहीं ना। हम लोग रोटी खिलाने बित्ते पे करोड़ों रुपए लगा देते हैं, हम लोग जो ज़कात पे करोड़ों रुपए लगा देते हैं। एक आदमी 50,000 से 5 लाख पे ठक करके जा सकते हैं, कुछ भी नहीं करना, ना हींग लगेगा ना फिटकरी लगेगी, और रंग भी चौका है। पाकिस्तान इसमें यानी कि वन ऑफ द हाईएस्ट कंट्रीज हैं जहाँ पे लोग ज़कात देते हैं सबसे ज़्यादा, और लेकिन वही बात आती है कि भी हम यहाँ पे खाना खिलाने पे जोर है, खाना के रोजगार देने पे नहीं है। भाई उस वक्त ज़माने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ज़माना था, वहाँ पे खाना एक बड़ा प्रॉब्लम था, ना वहाँ फ्रिज था, ना वहाँ पे इस तरह के सिस्टम थे कि जी खाना स्टोर हो जाए, ना वहाँ पे कोई इम्तियाज स्टोर था, ना पे वहाँ पे जलाल संस था। हम तो अब बच्चों तो ये समझते हैं कि जलाल संस से गेहूं निकल के आ रहा होता है ना, ये तो यही समझते हैं, होते ही जाते हैं बेकरी में ब्रेड पैदा होता है, उनको नहीं जमीन में पैदा होता है। तो वो जमाने में अगर यही वाली चीज टेक्नोलॉजी होती तो मैं तो समझता हूँ प्यारे नबी भी इसी तरह की बातें कर रहे होते कि यार क्यों नहीं पता करो दुनिया को,